अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक मामले से हुकूमत निकलती है, दूसरे में फंस जाती है। लगता है हुकूमत का आज बुरा वक्त शुरू हो रहा है। आज के दिन से सुप्रीम कोर्ट से एक और बहुत खौफनाक खबर आ रही है, और जैसे ही हम इस समात को सुनकर बाहर निकले, एक सरसरी वीडियो तो मैंने आपके सामने रखी, लेकिन कुछ और बड़ी खौफनाक डिटेल्स आ रही हैं कि अब सुप्रीम कोर्ट करने क्या जा रही है। 2 इजलासों के रिकॉर्ड तलब किए हैं सुप्रीम कोर्ट ने, और बड़ा हंगामी राब्ता कायम किया है सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने स्पीकर चैम्बर में, और स्पीकर चैम्बर ने इनकार किया। उसके बाद दोबारा उनको वो जवाब देना पड़ा। ये डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये भी आपके सामने रखते हैं। आज जो 8 मेंबर बेंच था, उसने एक और बहुत बड़ा धमाका किया, और कुछ लोग ये कयास सराहियां कर रहे हैं कि वो जो 8 मेंबर बेंच था उसमें 4-4 की तकसीम हो गई है। तो इसकी हकीकत भी आपको बताते हैं, लेकिन इसमें सबसे अहम बात यह है कि चीफ साहब ने आज जो खुद ये कह दिया कि अक्सरियत मेरे पास है, आई एम द बॉस, और किसी को ये हक नहीं है कि वो मेरे ऑफिस को डिक्टेट करे, मेरे इख्तियारात के अंदर कमी लेके आए। और जो उन्होंने ये कहा कि ये जो सियासी जमातें, इनको फेवर चाहिए, इनको इंसाफ नहीं चाहिए सुप्रीम कोर्ट से, इनको अपनी मर्जी के बेंच चाहिए। तो उन्होंने कहा जब तक मैं हूं भाई, ये मर्जी के बेंच वाला चूरन तो नहीं चलेगा। बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं। पहले बात कर लेते हैं स्पीकर कौमी असम्बली ने अब जो खत लिखा था उमर अता बंदयाल साहब को कि आप हमारे जो इख्तियारात हैं उनको खराब कर रहे हैं, आप हमारे मामलात के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं, हम अगर पैसे नहीं भेज सकते तो हमारे कुछ इश्यूज हैं, उसको हमने लिख के दे दिया है। तो अब जो उन्होंने खत लिखा सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने रिएक्ट किया है। तो अब मैं ये चीज समझ रहा था कि उमर अता बंदयाल साहब ने पिछले जो 1 हफ्ते का तकरीबन पाज लिया ना, इसमें आपको पता है जब आप अचानक से आपके सामने अगर खाई आ जाए तो आपको 2-4 कदम पीछे हटना पड़ता है जंप लगाने के लिए। तो मुझे लगता है वो जो एक स्पेस लिया उमर अता बंदयाल साहब ने 3-4 दिन, तो उसमें उन्होंने एक लंबा जंप करने की ना पूरी तैयारी कर ली है, और अब वो खड़काने लगे। आप स्पीकर की बारी है, स्पीकर से ये मामला मुझे लगता है शुरू होगा। चूंकि स्पीकर ने ये खत लिखा था सुप्रीम कोर्ट को कि आप हमारे मामलात के अंदर मुदाखलत ना करें, तो अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने राब्ता कायम किया है स्पीकर चैम्बर में, राजा परवेज अशरफ के ऑफिस में, कि आपने हमें खत लिखा, बहुत शुक्रिया, आपका खत हमें मिलकर बड़ी खुशी हुई, लेकिन मेहरबानी करें आप ये इस नतीजे के ऊपर पहुंचे कि हम आपके मामलात के अंदर इंटरवीन कर रहे हैं, आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो आपने ये जो फैसला किया खत लिखने का, जरा मेहरबानी करके हमें रिकॉर्ड तो जरा दे, कौन कौन वहां बैठा हुआ था, हम देख लें जरा उनकी शक्लें। तो अब हुआ ये कि जब उन्होंने जबानी राब्ता किया तो उन्होंने जो है वो इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ने स्पीकर के खत पर कौमी असम्बली के इजलास की जो कार्रवाई है वो मांगी है कि आप हमें वो कार्रवाई दें। अब ये बड़ा भयानक होने जा रहा है, मैं आपको बता रहा हूं भयानक कैसे होने जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट अब बुनियाद में जा रही है कि ये सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि जो वहां लॉ मेकर्स बैठे हुए थे, जिनको ये सूझी कि उन्होंने खत लिखना है, आपके जरिए खत लिखवाना है, तो मेहरबानी करें जरा वो हमें पूरी डिटेल्स फराहम करें। और रजिस्ट्रार ऑफिस के अहकामात पर स्पीकर ऑफिस ने जवाब दिया जी कि हम आपको ये जो आप हमसे डिटेल्स मांग रहे हैं कि किस मीटिंग के अंदर बैठकर ये तय हुआ कि हमने आपको खत लिखना है, वो मीटिंग की कार्रवाई और उसके मिनट्स और उसकी सारी रुदात जो है वो हम आपको ऐसे नहीं दे सकते। तो आप हमें एक खत लिखिए रिटन, और उसके बाद हम आपको ये देंगे। तो फिर रजिस्ट्रार ऑफिस ने क्या किया, उन्होंने इससे ज्यादा सख्त जवाब लिख दिया। उन्होंने ये लिखा जी आप मेहरबानी करें, कौमी असम्बली के जो 5 इजलास हैं उनकी कार्रवाई का मवाद हमें तहरीरी तौर पर दें। रजिस्ट्रार ऑफिस ने स्पीकर ऑफिस से कायमा कमेटी बराए फाइनेंस के इजलास का भी रिकॉर्ड मांग लिया। अब इससे मामला कहां जा रहा है, पूरी काबीना के ऊपर नाइली की तलवार लटक रही है। यहां जो आप लोग कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो पैसों का मामला था उससे वो पीछे हट गई है, तो असल में अब वो कार्रवाई यहां से शुरू हो गई है कि जो इजलास हुआ था कायमा कमेटी का, उन्होंने मामला रेफर किया था फिर कि पार्लियामेंट को और कौमी असम्बली को कि हम पैसे नहीं दे सकते। तो ये सुप्रीम कोर्ट उनकी जड़ों में बैठ गई है कि आप मेहरबानी करके हमें वो डिटेल्स फराहम करें और उन इजलासों की 5 इजलासों की हमें कार्रवाई की रिपोर्ट हमें दें। स्पीकर ऑफिस की जानिब से ताहाल अभी तक तो कोई जवाब उनका नहीं हुआ, लेकिन रजिस्ट्रार ऑफिस ने 6 अप्रैल, 10 अप्रैल, 17 अप्रैल, 26 और 27 अप्रैल कौमी असम्बली का जो सेशन हुआ है, जो ये प्रोसीडिंग्स हुई हैं, उन्होंने कहा जी मेहरबानी करके आप तो एक तो हमें ये रिकॉर्ड फराहम करें। और इसके साथ साथ जो बड़ा भयानक हो रहा है वो ये हो रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस जो एक्ट था, एक प्रपोज्ड एक्ट,
اس کے اوپر بھی سپریم کورٹ نے بڑا دو ٹوک موقف لیا آج. انہوں نے کہا مہربانی کر کے ہمیں وہ ان لا میکرز کی شکلیں بھی بتائیں جن کو یہ سوجی کہ انہوں نے میرے اختیارات کے اندر کمی کرنی اور وہ کس بات پہ اس نتیجے کے اوپر پہنچے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں مہربانی کر کے یہ بتائیں آپ کے جو لا میکرز تھے وہ کس بات پہ اس نتیجے کے اوپر پہنچے کہ انہوں نے سپریم کورٹ کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس کو پرپوز کرنے کا انہوں نے ایک ذہن بنایا. تو اب جو معاملہ جو ہے وہ پھنسا کیسے ہے, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. معاملہ ایسے پھنسا ناظرین کہ اب ہونے یہ جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ ان دونوں اجلاسوں کی کاروائی طلب کرے گی. ان دونوں اجلاسوں کی کاروائی کے بعد توہین عدالت کی کاروائی شروع ہوگی کہ کس بندے نے کہاں بیٹھ کر کیا رائے دی اور سپریم کورٹ کے جو حکم تھا اس کی خلاف ورزی کی. ایک تو پیسوں کا معاملہ اور دوسرا یہ جو پرپوز ایکٹ تھا یہ. اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اب اسپیکر کے خلاف ایک بڑی سٹرونگ کاروائی ہونے جا رہی ہے, یا اسپیکر کی گردن کٹے گی اس میں یا پوری کی پوری جو ہے وہ پارلیمنٹ جائے گی. اب جو سب سے اہم پہلو ہے وہ حسن رضا پاشا نے تو میں کہتا ہوں معاملہ ہی آسان کر دیا. حسن رضا پاشا پاکستان بار کونسل کی طرف سے پیش ہوئے, اور ویسے آپ کو پتا اگر آپ ان کو ٹی وی پہ دیکھتے ہوں تو جتنی بھی بار کونسل ہے اس وقت وہ ساری کی ساری پی ڈی ایم کے ساتھ کھڑی ہے. تو حسن رضا پاشا صاحب بڑا ٹف ٹائم دیتے ہیں ٹی وی کے اوپر آ کر عمر عطا بندیال صاحب کو اور ان کی جتنی بھی باقی ججز ہیں. تو انہوں نے آ کر یہ بات کیجیے کہ مہربانی کریں ہمیں آپ اس بینچ کے اندر مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو نہ بٹھائیں. تو اس سے معاملہ گھوما عمر عطا بندیال صاحب کا, جیسے ایسے لگتا ہے جیسے انہوں نے اپنا پورا آج ذہن بنایا ہوا تھا اور جتنی بھی وہ خار تھی ان کے اندر, وہ غصہ اور ان کی آنکھوں میں جو ہے نا وہ ایک کہہ سکتے ہیں آپ ایک انتقام تھا, انہوں نے پورا آج اس کو بیان کر دیا اور لپیٹ کے رکھ دیا ان کو, اور ایسے لتر مارے ان کو کہ آپ کیا کس حیثیت پہ یہ بات کرتے ہیں کہ میں اپنے کسی ایک جج کو یہاں سے اٹھا دوں, اور پھر آپ کو اپنی مرضی کا بینچ چاہیے, آپ کو انصاف نہیں چاہیے, آپ کو فیور چاہیے. میرے خیال میں اس سے بڑی کوئی بات اور ہو نہیں سکتی. پھر انہوں نے مجھے جو اس طرح کی وہ باتیں تھی ساری, وہ کچھ میں نے اس کے پوائنٹس رکھے ہوئے بھی آپ کے سامنے. ایک تو انہوں نے کہا کہ سیاسی لوگوں نے گندگی کر دی ہے اور یہ میرا اختیار ہے. حسن رضا پاشا نے اسی وقت روسٹرم کے اوپر معافی بھی مانگی, جو انہوں نے باتیں کی ان کو پھر معافی مانگنی پڑی ادھر, اور انہوں نے جو فل کورٹ کی استدعا کی تھی اس کو عدالت نے مسترد کیا. پھر عدالت نے یہ کہا جی کہ آپ کے اوپر لازم ہے میرے ہر جج کا احترام کریں, اور پھر اٹارنی جنرل کو بھی کہا کہ آپ اپنا معاملہ ختم کریں اور ہمیں پورے کا پورا ریکارڈ اٹھا کر دیں. شاید یہ جو ریکارڈ والی بات ہے نا یہ انہوں نے ذہن میں نہیں تھی ان کے, انہوں نے اس کو ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ چیف صاحب اتنا پیچھے جا سکتے ہیں. تو اب واقعی چیف جسٹس بڑا پیچھے گئے, اور اب معاملات جس طرح کی آج کی ڈسکشن تھی, ان کا آج کا جو غصہ تھا اس سے یہ لگتا ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب اب معاملے کو جو ہے نا وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر لے کر چلے گئے. انف از انف, انہوں نے یہ چیز بڑی ڈکلیئر کر دی اور اس کے اوپر مور تصدیق ثابت کر دی. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ 8 ممبر جو بینچ ہے اس میں کوئی دراڑ آ گئی ہے, اس میں کوئی تقسیم آ گئی ہے, تو ہم بھی کورٹ روم کے اندر موجود تھے, کوئی تقسیم اس کے اندر نہیں ہے. عمر عطا بندیال صاحب کے ساتھ اس طرف اور اس طرف جتنے بھی ججز ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ تمام ججز اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اس وقت سپریم کورٹ کو کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, عمر عطا بندیال صاحب کے اختیارات میں کمی کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میرے خیال میں انہوں نے جو معاملہ تھا نا وہ بالکل واضح کر دیا. آج جو ایک لکیر تھی انہوں نے کھینچ کے رکھ دی ہے کہ اس طرف تم ہو اس طرف ہمیں ہو, لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ اکثریت میرے پاس ہے اور میں باس ہوں, اور میرے ہوتے ہوئے یہ ہیر پھیر نہیں ہوگا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.